औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अली नज़ीर और आप देख रहे हैं मोमिन इस्लामिक वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। दुआ के लिए जब भी हाथ उठाएं, मुझे, मेरी फैमिली को, तमाम मुसलमानों को, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, प्यारे वतन पाकिस्तान के लिए ख़ास तौर पर दुआ कर दिया करें। अल्लाह किसकी दुआ कब सुन लेता है ये मेरा अल्लाह ही जानता है। तो जब भी मौका मिले, जब भी टाइम मिले, दुआ करें और दुआ में हमेशा अच्छा ही मांगें और अच्छे की उम्मीद रखें और अल्लाह हमेशा अच्छा ही करेगा इंशाअल्लाह आपके साथ। आमीन। आज जो आपकी खिदमत में अमल लेकर आया हूँ, ये अमल मोहब्बत का बहुत ही मुजरब है, अक्सीर आज़म है। इतना ज़बरदस्त अमल कि आप जिसके लिए करेंगे, जैसे ही आपने उस पर दम करना शुरू किया, उसकी जो दिल की धड़कन होगी उसमें भी आपकी आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। वो इंसान चाहे जितना भी दूर हो, जितना भी सख्त दिल क्यों ना हो, वो इंसान सिर्फ़ व सिर्फ़ आपके पीछे पागल हो जाएगा। इसी तरह मोहब्बत सिर्फ़ ये नहीं कि आप कोई महबूब हो तभी ये अमल कर सकते हैं, बच्चों के लिए कर सकते हैं, बहन भाइयों आपस के लिए कर सकते हैं, रिश्तेदारों के लिए कर सकते हैं, और सबसे बढ़कर अगर आपका कोई दोस्त नाराज़ हो गया है उसके लिए भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह जो नाराज़ हो गया है, जिसने आपसे बात करना छोड़ दी है, मिलना छोड़ दिया है, आपके मैसेज का जवाब नहीं देता, आपकी कॉल का जवाब नहीं देता, इस अमल से वो इंसान ख़ुद आपसे रब्ता कर लेगा। बहुत ही मुजरब अमल है। एक बात याद रखिएगा कि जब आप अमल करें तो अमल का रिएक्शन ज़रूर होता है कभी कभार। तो जब आप मोहब्बत के अमल कर रहे हों, कोई इंसान आपसे नाराज़ है, उसने आपका नंबर बंद कर दिया है, आपसे बात नहीं कर रहा, तो थोड़ा हौसला रखते हैं, आप अमल करें और थोड़ा वेट करें। अगर आप अमल भी कर रहे हैं और उससे मिलने की कोशिश कर रहे हैं, हो सकता है वो ज़्यादा गुस्से में आ जाए। तो आप जब इस पोजीशन में आ जाएं, इस परेशानी में आ जाएं, तो सबसे आसान तरीका होता है कि अमल करें लेकिन चुप करके, किसी को बताएं नहीं। और अमल करने से पहले सदका खैरात ज़रूर करें। वजीफ़ा करना है, तवीज़ बनाना है, कोई अमल करना है, सदका खैरात ज़रूर करें जो आपकी इस्तात हो। जो बताने वाला है चाहे उसको दे दें, चाहे आप ख़ुद कर दें। अगर आपके पास वक्ती तौर पे नहीं है, लेकिन फिर आप वजीफ़ा इस नीयत से करें कि जैसे ही मेरा काम हो जाएगा मैं इसका हदिया ज़रूर करूँगा। अक्सर लोग वजीफ़ा करते हैं, फ़ायदा होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो फ़ायदा नुकसान में बदलना शुरू हो जाता है। फिर वो कोई भी अमल करें उसका फ़ायदा नहीं हो रहा, बल्कि उल्टा नुकसान होता है। उसकी वजह यही है कि हम सदका खैरात नहीं करते, बल्कि कोई हदिया मांग ले तो हम कहते हैं जी हदिया मांगने वाला तो है ही गलत। ऐसा नहीं है, हर काम का एक तरीक़ेकार है। तो अगर आप वज़ाइफ, तवीज़ात, अमलियात करना चाहते हैं तो फिर उसका जो रास्ता है उस पर चलना है आपने। इसके अलावा आप जानते हैं कि रमज़ान शुरू होने वाला है थोड़े दिन तक इंशाअल्लाह। अल्लाह सबको देखना नसीब करे, उसकी बरकतें समेटनी नसीब करे, झोली भरनी नसीब करे अल्लाह के रहमतों की। तो मेरी कोशिश होगी इस रमज़ान में कि कम अज़ कम 50 से 100 लोगों घरों का मैं ज़िम्मेदारी उठाऊं। सारी नहीं उठा सकता तो इतना राशन दे सकूं कि उनके रमज़ान अच्छे गुज़र जाएं, रोज़ा अच्छा गुज़र से। अगर कोई मेरा भाई बहन पाकिस्तान से या पाकिस्तान से बाहर से इस मामले में किसी की मदद करना चाहता है, चाहे वो ख़ुद करना चाहे, चाहे वो मेरे थ्रू करना चाहे, तो ये बैंक अकाउंट आपको शो हो रहा होगा, आप इस पर भेज के मुझे बता सकते हैं। जो भी आप भेजना चाहें, चाहे वो 10 रुपये हो, 100 रुपया हो, 1000 हो, लाख हो, वो आपकी मर्ज़ी। लेकिन इंशाअल्लाह मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि आपका भेजा हुआ एक एक पैसा, एक एक अनाज का दाना उसके हक़दार तक पहुँचेगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आपको नेकी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अगर आपके पास
اللہ نے آپ کو دیا ہے تو یقین کریں آپ کے تھوڑے پیسوں سے آپ کو تو کچھ نہیں ہوگا، لیکن یہ ہے کہ جس نے کرنا ہے، جس نے آپ کے لیے دعا کرنی ہے، رمضان کے روزے رکھنے ہیں، جس کے گھر میں فاقے ہیں، اس کے لیے وہ بہت زیادہ ہو جائے گا۔ تو جب دل سے دعا نکلتی ہے تو وہ ضرور عرش تک جاتی ہے، اور دعائیں واحد ایک ذریعہ ہے جو ہمارے حالات، ہماری زندگی کو بدل سکتا ہے، جو آخرت میں ہمیں کام دے گا۔ تو خدا کا واسطہ ہے، جن میرے بھائی بہنوں کے پاس بھی اللہ نے کوئی وسیلے بنائے ہوئے ہیں، دوسروں کی ضرور مدد کیجئے گا، چاہے میرے تھرو، چاہے وہ کسی کے تھرو کریں، چاہے وہ خود کریں، لیکن ضرور کیجئے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانی فرمائے۔ وظیفہ اس طرح ہے کہ آپ نے نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر فرض کیا کوئی نماز قضا ہو جاتی ہے تو قضا نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ فجر کے بعد اگر ٹائم نہیں بچ رہا تو دن میں کسی ٹائم کر لیں اور رات میں کسی ٹائم کر لیں، لیکن 2 ٹائم ضرور کرنا ہے۔ وظیفہ اس طرح کرنا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ کا مقصد جائز ہونا چاہیے، آپ کی محبت جائز ہونی چاہیے۔ تو آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ تصور کر لیں، اگر تصویر ہے تو تصویر رکھ لیں، ورنہ تصور ہی کافی ہے۔ تصور کر لیں اس انسان کا جس کے لیے آپ کرنا چاہ رہے ہیں، چاہے وہ آپ کا خاوند ہے، آپ کی بیوی ہے، آپ کے بہن بھائی ہیں، آپ کے گھر والے ہیں، کوئی دوست ہے، کوئی محبوب ہے، کسی کو نکاح کے لیے راضی کرنا ہے، تو آپ صرف تصور کریں۔ تصور کرنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے، نماز والا درود ابراہیمی۔ اس کے بعد 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں۔ اس کے بعد 101 مرتبہ آپ نے آیت کریمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 101 بار۔ پھر 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور پھر 11 مرتبہ دروشی پڑھیں۔ پڑھ کر اس کے تصور میں دم کر دیں۔ انشاءاللہ پہلے ہی دم سے، جیسے ہی آپ نے صبح شروع کیا یا رات میں شروع کیا، پہلے ہی دم کرنے سے، پہلے ہی عمل سے انشاءاللہ اس کو اثر ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کو لگے گا کہ جیسے آپ کے بغیر اس کا سانس رکنا شروع ہو گیا ہے۔ ایسا لگے گا کہ جیسے آپ اس کے آس پاس ہو اور اسے ہر وقت آپ کا خیال رہنا شروع ہوگا۔ آپ اس وظیفے کو 11 دن کی نیت سے شروع کریں۔ اس سے پہلے کام ہو بھی جائے تو 11 دن مکمل کر لیں۔ اگر 11 دن میں اثر آپ کی جیسا آپ چاہ رہے ہیں ویسا نہیں ہوتا تو پھر 21 دن کریں۔ اگر کوئی پاس ہوتا ہے اور آپ سے ناراض ہے اور آپ کو موقع ملے پانی پلانے کا تو دم کر کے پانی پلا سکتے ہیں، میٹھی چیز بھی کھلا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جس جائز مقصد محبت کے لیے کریں گے، جس جائز رشتے سے کریں گے، جس انسان پر کریں گے، چاہے وہ آپ کے پاس ہے، دور ہے، سخت دل ہے، جتنا بھی سخت دل کیوں نہ ہو، انشاءاللہ آپ کی محبت میں دیوانہ ہو جائے گا۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک کر شیئر کرنا ہے، چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجئے گا تاکہ جو بھی نئی ویڈیو ہے اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔